इस्लामिक हेड स्पेशल। कुरान मजीद में कुर्बानी के जानवरों को क्या कहा गया? ए शायर उल्लाह, बी हुदा, सी अलबदन, डी सभी। आंसर डी सभी। कुरान में कुर्बानी के जानवरों को अल्लाह की निशानियां किस लफ्ज से कहा गया? ए शायर उल्लाह, बी अयाम उल तशरीक, सी तहमीद, डी तहलील। आंसर ए शायर उल्लाह। हुदा किस कुर्बानी को कहा जाता है? ए आम ईद की कुर्बानी, बी सिर्फ नज़र, सी हज की कुर्बानी, डी अकीका। आंसर सी हज की कुर्बानी। कुर्बानी के जानवर के गिले में रस्सी या हाथ डालने को क्या कहा जाता था? ए अशा, बी कलाद, सी तहलील, डी तहमीद। आंसर बी कलाद। कुर्बानी के जानवर पर हल्का निशान लगाने को क्या कहा जाता था? ए अशान हुदा, बी तकबीर, सी नफरन अव्वल, डी तशरीक। आंसर ए अशान हुदा। ولا الهدي ولا القلائد. कौन सी सूरत में है? ए सूरतुल बकरा, बी सूरतुल हज, सी सूरतुल माइदा, डी सूरतुल निसा। आंसर सी सूरतुल माइदा। हजरत आशा ने नबी के हुदा के जानवरों के कुलूदे खुद बनाए, ये हदीस कहाँ है? ए सही बुखारी, बी सही मुस्लिम, सी दोनों, डी तिरमिजी। आंसर सी दोनों। हजम करुन में एहराम की क्या खास बात है? ए बार बार एहराम खोला जाता है, बी एक ही एहराम मुसलसल रहता है, सी कुर्बानी नहीं होती, डी सिर्फ उम्रा होता है। आंसर बी एक ही एहराम मुसलसल रहता है। हजन तमतु में क्या फर्क है? ए कुर्बानी नहीं, बी उम्रा के बाद एहराम खोल दिया जाता है, सी हज नहीं होता, डी रमी नहीं होती। आंसर बी उम्रा के बाद एहराम खोल दिया जाता है। कुर्बानी का इरादा रखने वाले के लिए बाल और नाखून न काटने वाली हदीस कहाँ है? ए सही बुखारी, बी सही मुस्लिम, सी अबू दाऊद, डी तिरमिजी। आंसर बी सही मुस्लिम। साल 12 महीने का है, उनमें 4 हुर्मत वाले हैं, ये किस सूरत में है? ए सूरतुल तौबा, बी सूरतुल हज, सी सूरतुल बकरा, डी सूरतुल निसा। आंसर ए सूरतुल तौबा। 4 हुर्मत वाले महीनों में से कौन सा महीना अलग आता है? ए जुल्हिज्जा, बी मुहर्रम, सी रजब, डी जुल्क़दा। आंसर सी रजब। 10 जुल्हिज्जा को क्या कहा जाता है? ए यौम अरफा, बी यौमुल नहर, सी यौम अल तरविया, डी यौम अल फुरकान। आंसर बी 11, 12, 13 जुल्हिज्जा को क्या कहा जाता है? ए आम अरफा, बी आम नहर, सी अयाम उल तशरीक, डी आम सौम। आंसर सी अयाम उल तशरीक। अयाम उल तशरीक ओ नाम क्यों रखा गया? ए नमाज की वजह से, बी हज की वजह से, सी गोश्त खुश्क करने की वजह से, डी अरफात की वजह से। आंसर सी गोश्त खुश्क करने की वजह से। अल्लाह सबसे बड़ा है, इसे क्या कहते हैं? ए तहमीद, बी तहलील, सी तकबीर, डी तशरीक। आंसर सी तकबीर। अल्हम्दुलिल्लाह को क्या कहते हैं? ए तहलील, बी तहमीद, सी तकबीर, डी तशरीक। आंसर बी तहमीद।
لا إله إلا الله کو کیا کہتے ہیں؟ اے تحمید، بی تکبیر، سی تحلیل، ڈی اشعار۔ آنسر سی تحلیل۔ کبیرہ گناہوں میں سب سے بڑا گناہ کون سا ہے؟ اے غیبت، بی شرک، سی زنا، ڈی سود۔ آنسر بی شرک۔ زنا کے قریب بھی نہ جاؤ کون سی صورت میں ہے؟ اے سورۃ النساء، بی سورۃ الحج، سی سورۃ الاسراء، ڈی سورۃ التوبہ۔ آنسر سی سورۃ الاسراء۔ قرآن مجید میں قربانی کے اونٹوں کے لیے کون سا لفظ استعمال ہوا؟ اے القلاد، بی البدن، سی الاشعار، ڈی الاضحیٰ۔ آنسر بی البدن۔ والبدن جعلناها لكم من شعائر الله کون سی صورت میں ہے؟ اے سورۃ البقرہ، بی سورۃ الحج، سی سورۃ النساء، ڈی سورۃ التوبہ۔ آنسر بی سورۃ الحج۔ 9 ذو الحجہ کو کیا کہا جاتا ہے؟ اے یوم اللہ، بی یوم الترویہ، سی یوم عرفہ، ڈی یوم التشریق۔ آنسر سی یوم عرفہ۔ 8 ذو الحجہ کو کیا کہا جاتا ہے؟ اے یوم الترویہ، بی یوم اللہ، سی یوم عرفہ، ڈی یوم الفرقان۔ آنسر اے یوم الترویہ۔ اشہر حرم کتنے مہینے ہیں؟ اے 2، بی 3، سی 4، ڈی 5۔ آنسر سی 4۔ اشہر حرم میں سے کون سا مہینہ نہیں ہے؟ اے محرم، بی رجب، سی رمضان، ڈی ذوالقعدہ۔ آنسر سی رمضان۔ حج تمتع اور حج قرون میں کس چیز کا ہونا ضروری ہے؟ اے فدیہ، بی ہدا قربانی، سی اعتکاف، ڈی صدقہ فطر۔ آنسر بی ہدا قربانی۔ نفر اول کس دن ہوتا ہے؟ اے 10 ذو الحجہ، بی 11 ذو الحجہ، سی 12 ذو الحجہ، ڈی 13 ذو الحجہ۔ آنسر سی 12 ذو الحجہ۔ نفر ثانی کس دن ہوتا ہے؟ اے 10 ذو الحجہ، بی 11 ذو الحجہ، سی 12 ذو الحجہ، ڈی 13 ذو الحجہ۔ آنسر ڈی 13 ذو الحجہ۔ ایام التشریق میں کیا کرنا زیادہ افضل ہے؟ اے خاموشی، بی زیادہ سونا، سی ذکر اور تکبیرات، ڈی مسلسل روزہ۔ آنسر سی ذکر اور تکبیرات۔ ایام التشریق میں روزہ رکھنے کے بارے میں کیا حکم ہے؟ اے فرض، بی سنت، سی مکروہ، ڈی منع۔ آنسر ڈی منع۔ حضرت ابو بردہ والے واقعے میں نبی نے کس جانور کی خاص اجازت دی؟ اے اونٹ، بی گائے، سی کم عمر بکری، ڈی دمبا۔ آنسر سی کم عمر بکری۔ نبی نے فرمایا یہ اجازت تمہارے بعد کسی اور کے لیے نہیں، یہ کس صحابی سے فرمایا؟ اے حضرت عمر، بی حضرت علی، سی حضرت ابو بردہ، ڈی حضرت عثمان۔ آنسر سی حضرت ابو بردہ۔ احرام میں مرد کے لیے کون سی چیز منع ہوتی ہے؟ اے چپل پہننا، بی سلے ہوئے کپڑے پہننا، سی پانی پینا، ڈی سایہ لینا۔ آنسر بی سلے ہوئے کپڑے پہننا۔ احرام کی حالت میں کون سی چیز منع ہے؟ اے ذکر، بی تلبی، سی ناخن کاٹنا، ڈی دعا کرنا۔ آنسر سی ناخن کاٹنا۔ لبیک الحم لبیک کو کیا کہا جاتا ہے؟ اے تکبیر، بی تحلیل،
सी तलबी, डी तहमीद। आंसर सी तलबी। ईद अल अज़हा को एक और क्या नाम दिया जाता है? ए यौमुल फुरकान, बी यौमुल लह, सी यौमुल हिसाब, डी यौमुल जुमा। आंसर बी यौमुल लह। अयामुल तशरीक में गोश्त क्यों खुश्क किया जाता था? ए तिजारत के लिए, बी जानवर कम थे, सी गर्म इलाकों में महफूज रखने के लिए, डी इबादत के लिए। आंसर सी गर्म इलाकों में महफूज रखने के लिए। अशान हुदा उनका मकसद क्या था? ए खूबसूरती, बी जानवर की कीमत बढ़ाना, सी ये जाहिर करना कि जानवर अल्लाह के लिए मखसूस है, डी सवारी के लिए। आंसर सी ये जाहिर करना कि जानवर अल्लाह के लिए मखसूस है। अल्लाह के सिवा कोई माबूद नहीं, ये कौन सा जिक्र है? ए तहमीद, बी तकबीर, सी तहलील, डी तशरीक। आंसर सी तहलील।